अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। हाल ही में बाबरी मस्जिद की जगह भारतीय सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर एक नए राम मंदिर का इफ्तिताह किया गया, जिसका शोर इस वक्त तमाम आलमी मीडिया पर देखा जा सकता है। इसमें कई मशहूर बॉलीवुड सेलिब्रिटीज और पॉलिटिकल लीडर्स ने शिरकत की। बाबरी मस्जिद का ये मसला आज का नहीं है, बल्कि ये इंडिया की तारीख का सबसे बड़ा और मुश्किल तरीन मसला है जो कि हल होने में नहीं आ रहा। बात बाबरी मस्जिद पर आ जाए तो दोनों मज़ाहिब इस मसले को अपनी कौम के जीत और हार के तौर पर देखते हैं, जिसकी वजह से हिंदुस्तान में कई बार दंगे फसाद भी हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, सवाल ये है कि आखिर बाबरी मस्जिद का तनाज़ा कैसे और क्यों शुरू हुआ, और अब राम मंदिर की तामीर के बाद इसके क्या नताइज निकल सकते हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों, 16वीं सदी ईस्वी में हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुगल बादशाह बाबर की हुकूमत थी। इसने 1528 में एक मस्जिद तामीर करने का हुक्म दिया, जिसका नाम रखा गया बाबरी मस्जिद। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के जिला अयोध्या के अंदर 2.77 एकड़ की ये जगह है, जहां पर आज से पहले बाबरी मस्जिद मौजूद थी। ये मस्जिद तर्ज तामीर के लिहाज से मुगलों से पहले लोधी खानदान की हुकूमत के दौरान तामीर होने वाली मस्जिदों से मिलती जुलती थी, जिसके अंदर गुम्बदों का ज्यादा इस्तेमाल किया गया। बाबरी मस्जिद के 3 बड़े गुम्बद इसकी पहचान हैं। 19वीं सदी में अंग्रेजों के दौरे हुकूमत में बाबरी मस्जिद को लेकर पहली दफा तनाज़ा उस वक्त शुरू हुआ जब 1853 में कुछ इंतखा पसंद हिंदुओं के गिरोह ने खुलकर ये दावा किया कि ये मस्जिद दरअसल इनके धर्म के 7वें बड़े अवतार राम की जन्मभूमि या फिर पैदाइश की जगह है, और यहाँ पर बाबरी मस्जिद से पहले राम मंदिर हुआ करता था, जिसे गिराकर ये मस्जिद तामीर की गई। जब इस मामले ने शिद्दत इख्तियार की और हिंदू मुसलमान के फसादात का खतरा बढ़ गया तो 1859 में अंग्रेज हुकूमत ने बाबरी मस्जिद में एक दीवार तामीर करके उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, ऐसे कि इसके एक हिस्से में मुसलमान इबादत करेंगे जबकि दूसरे हिस्से में हिंदू अपनी पूजा। मगर मामलात तब भी हल न हो सके और ये झगड़े फिर भी चलते रहे, मगर अंग्रेजों की मजबूत हुकूमत की वजह से ये मामला ज्यादा सर न उठा सका। मगर 1949 में हिंदुस्तान की तकसीम के सिर्फ 2 साल के बाद इस मसले ने फिर से सर उठाना शुरू किया, जब इंतहा पसंद हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद के अंदर जाकर बुत रख दिए। बस इसके बाद हिंदू मुस्लिम फसादात शुरू हो गए। तब हुकूमत ने दूरअंदेशी का मुजाहिरा करते हुए मस्जिद को मुतनाज़ा प्रॉपर्टी करार देकर इस पर ताला लगा दिया। इस वाक़े के बाद मस्जिद को दोबारा इबादत के लिए नहीं खोला गया। इस दौरान दोनों दावेदार पार्टी यानी मुस्लिम और हिंदू इस मामले को इंडियन सुप्रीम कोर्ट तक ले गए। 1984 के आते आते इस मसले के अंदर मजीद बिगाड़ उस वक्त पैदा हुआ जब भारत के मुख्तलिफ इंतहा पसंद ग्रुपों ने इस जगह पर मंदिर की तामीर के लिए एक कमेटी बना दी। ये इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद होने वाले इंतखाबात में हुआ। इस इलेक्शन में कांग्रेस इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद हमदर्दी के वोटों से वाज़ेह अक्सरियत से जीती, जबकि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा यानी भारत की कौमी असम्बली के अंदर सिर्फ और सिर्फ 2 ही सीटें हासिल कर सकी। इन इंतखाबात के बदतरीन नताइज के बाद भारतीय जनता पार्टी ने शिद्दत पसंद सियासतदान लाल कृष्ण आडवाणी को बीजेपी का सदर मुंतखब किया और पार्टी इंतखा पसंद हिंदुओं के नजरिए की हामी पार्टी बनकर हिंदुस्तान के लोगों के सामने आई। यानी पहली बार इसने नस्ल परस्ती या हिंदुत्व का नारा लगाया। 1984 के अंदर मंदिर की तामीर की कमेटी का मकसद मस्जिद की जगह पर मंदिर की तामीर करने के लिए वाज़ेह तौर पर लाएमल पेश करना था कि इसे कब और कैसे बनाया जाए। इस हवाले से भारत की सबसे बड़ी इंतहा पसंद जमात भारतीय जनता पार्टी के कई मेंबरान भी इस कमेटी का हिस्सा बने, जबकि इसमें लाल कृष्ण आडवाणी भी शामिल थे। नवंबर 1979 में जब दोबारा इंतखाबात हुए तो कांग्रेस वो इलेक्शन हार गई, जिसके नतीजे में दूसरी बड़ी जमात जनता दल ने भारतीय जनता पार्टी और दीगर जमातों के साथ मिलकर हुकूमत बनाई। इस इलेक्शन के फौरन बाद भारतीय जनता पार्टी के सदर लाल कृष्ण आडवाणी ने अयोध्या के अंदर बाबरी मस्जिद के मुकाम पर मंदिर की तामीर के सिलसिले के अंदर पूरे मुल्क के अंदर एक मुहिम चलाना शुरू कर दी, ताकि अपनी पार्टी को हिंदुओं का मसीहा बताकर उसे और मजबूत कर सकें। 25 दिसंबर 1990 को उन्होंने सोमनाथ के मंदिर में पूजा करने के बाद रथ यात्रा का आगाज किया, जो कि भारतीय रियासत बिहार से होते हुए अयोध्या पहुंची, जहां पर उन्होंने मंदिर की तामीर के लिए संगे बुनियाद रखना था। इस मुहिम के नतीजे में बदअमनी बढ़ने के खदशे के पेश नजर बिहार के चीफ मिनिस्टर लालू प्रसाद यादव ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म वीपी सिंह के कहने पर लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार कर लिया। इस गिरफ्तारी के बाद भारतीय जनता पार्टी ने हुकूमत की सपोर्ट खत्म कर दी, जिसके नतीजे में वीपी सिंह की हुकूमत, जिसे अब तक सिर्फ 11 माह हुए थे, वो खत्म हो गई और यूं भारतीय जनता पार्टी का तीर बिल्कुल निशाने पर लगा। फिर 1991 के अंदर भारत में दोबारा से इंतखाबात हुए, जिसमें कांग्रेस ने लोकसभा के अंदर 36% वोट हासिल करके 244 सीटें हासिल की, जबकि पहली मर्तबा भारतीय जनता पार्टी ने 20% से ज्यादा वोट हासिल किए और 124 सीटें अपने नाम की। यूं भारतीय जनता पार्टी मुल्की सतह पर एक दूसरी बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी। इस कामयाबी और एतमाद के बाद 6 दिसंबर 1992 को हिंदू शिद्दत पसंद पार्टी RSS, जिसका क़याम यूरोप के अंदर नाज़ी पार्टी के क़याम से मुतासिर होकर 1925 के अंदर हुआ था, इसने बाबरी मस्जिद के मुकाम पर एक बड़ी रैली का एहतमाम किया।
اس میں RSS اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنماؤں خاص طور پر لال کرشن اڈوانی نے ریلی سے خطاب کیا اور مظاہرین کو خوب جوش دلوایا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1.5 لاکھ کا مجمع مسجد کو شہید کرنے پر تل پڑا۔ پولیس بھی اس قدر بڑے ہجوم کو کنٹرول نہ کر سکی اور کچھ ہی دیر میں دیکھتے ہی دیکھتے ہزاروں افراد نے مل کر مسجد کو مسمار کر دیا۔ اس واقعے کے بعد پورے بھارت کے اندر ہندو مسلم فسادات شروع ہو گئے، جس میں کئی ہزار افراد مارے گئے، جن میں زیادہ تعداد مسلمانوں کی تھی۔ بابری مسجد کے سانے کے بعد حکومت نے ایک تحقیقاتی کمیشن لبریہان کمیشن بنا دیا، جس نے اس معاملے کو اتنا لمبا گھسیٹا کہ اس کمیشن کی رپورٹ 17 سال کے بعد 2009 میں سامنے آئی۔ اس رپورٹ میں یہ واضح تھا کہ RSS اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے کئی اہم رہنماؤں نے اشتعال انگیزی اور فسادات کو بڑھاوا دیا، جس کے نتیجے میں اتنا بڑا سانحہ ہوا۔ اس رپورٹ میں لال کرشن اڈوانی کا نام بھی بالکل واضح طور پر شامل تھا۔ اس رپورٹ کے آنے سے پہلے 2003 کے اندر عدالت کے حکم پر مسجد اور اس کے آس پاس کے علاقوں کے اندر آرکیولوجیکل سروے کروایا گیا تاکہ معلوم ہو سکے کہ اس جگہ پر واقعی میں پہلے کوئی مندر موجود تھا یا نہیں۔ سروے کی رپورٹ کے مطابق مسجد کے نیچے مندر کے آثار واضح طور پر موجود تھے، لیکن اس سروے کو بہت سے ماہرین آثار قدیمہ نے خود رد کر دیا۔ ساتھ ہی ساتھ مسلم حلقوں کی جانب سے بھی اس رپورٹ کو جھوٹا کہہ کر اس کے اوپر کئی اعتراضات اٹھائے گئے، جن کا جواب کسی نے نہیں دیا، اور یوں یہ مسئلہ ویسے ہی برقرار رہا۔ اصل میں یہ ایک فیک رپورٹ تھی جس کو بنیاد بنا کر مسلمانوں کے خلاف ایک آپریشن شروع کیا گیا، جس کے اندر آج بھی مختلف مساجد کو توڑ کر وہاں پر مندر تعمیر کرنے کا جواز پیش کیا جا رہا ہے، جس کا لانگ ٹرم میں پلان بھارت سے مسلمانوں اور ان کی عبادت گاہوں کا مکمل صفایا کرنا ہے، جس پر آج تک کسی مسلمان ملک کی طرف سے عالمی سطح پر کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا۔ 2009 میں ہی الہ آباد ہائی کورٹ نے اس تنازع کے اندر دائر مقدمے پر فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ مسجد کی جگہ پر ہندو اور مسلم کمیونٹی دونوں کا حق ہے، لہٰذا کورٹ نے یہ فیصلہ جاری کیا کہ مسجد کے کل رقبے یعنی 2.77 ایکڑ کا 2/3 حصہ ہندوؤں کو دیا جانا چاہیے، جبکہ باقی مسلمانوں کو۔ مگر اس فیصلے کے بعد بھی دونوں جماعتیں خوش نہ تھیں، کیونکہ دونوں پارٹیاں اس جگہ پر مکمل قبضہ اور کنٹرول چاہتی تھیں، لہٰذا اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر درخواست دائر کی گئی، اور 2011 میں سپریم کورٹ نے الہ آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے کر اس کو ختم کر دیا، جس کے بعد یہ مسئلہ جوں کا توں ہی باقی رہا۔ 2017 میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس دیپک مشرا نے دونوں فریقین کو پرامن طریقے سے کورٹ سے باہر معاملہ حل کرنے پر زور دیا، کیونکہ ایک بار پھر سے ہندو مسلم فسادات پھیلنے کا خطرہ تھا اور دوسرا عدالت پر بھی کافی دباؤ تھا۔ جنوری 2019 کے اندر سپریم کورٹ نے 5 جج صاحبان کا بینچ بنا دیا، اور اس بینچ نے مارچ 2019 کے اندر دونوں فریقین کے بیچ عدالت سے باہر معاملات طے کرنے کے لیے ایک صلح کروانے والا پینل یعنی مصالحاتی پینل قائم کیا۔ یہ مذاکرات کئی ماہ تک چلے، مگر آخر کو یہ بھی ناکام رہے۔ ان مذاکرات کی ناکامی کے بعد اگست 2019 کے اندر عدالت نے اس کیس کو نپٹانے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر سماعت شروع کر دی، اور بالآخر اکتوبر 2019 کے اندر کیس کی سماعت ختم ہوئی، اور نومبر میں عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ سنایا گیا کہ مسجد کی زمین کو ایک ٹرسٹ کو دے دیا جانا چاہیے، جس کے زیر انتظام مندر کی تعمیر شروع کی جائے، جبکہ اس کے بدلے میں ایودھیا کے اندر ہی مسلمانوں کو دوسری جگہ ایک نئی زمین الاٹ کی جائے، جہاں پر وہ ایک نئی مسجد کی تعمیر کر سکیں۔ یوں فروری 2020 کے اندر رام جنم بھومی نامی 15 رکنی ٹرسٹ کو قائم کیا گیا، جس کے زیر نگرانی مندر کی تعمیر کا کام شروع ہوا۔ 5 اگست 2020 کو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے مندر کا سنگ بنیاد رکھا، اور اس کے 1 ماہ کے بعد لکھنؤ عدالت نے لال کرشن اڈوانی کو بابری مسجد کیس میں تمام الزامات سے بری کر دیا، اور 22 جنوری 2024 میں نریندر مودی نے نامکمل مندر کا افتتاح کیا اور اسے عام عوام کے لیے کھول دیا گیا، جبکہ اس کے برعکس مسلمانوں کو الاٹ کی گئی زمین پر اب تک کوئی مسجد تعمیر نہیں کی گئی، لیکن خبریں ہیں کہ جلد ہی وہاں پر مسجد کی تعمیر بھی شروع کر دی جائے گی، مگر اب کی بار اس مسجد کا نام بابری مسجد کی بجائے محمد بن عبداللہ مسجد رکھا جائے گا۔ دوستو، اصل میں بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کی آئیڈیالوجی یہ ہے کہ ہندوستان میں آباد مسلمانوں پر اتنا ظلم کرو کہ یہ تنگ آ کر مظاہرے کرتے ہوئے باہر نکلیں، اور تب ان پر دہشت گردی کا لیبل لگا کر ان کو ٹھکانے لگایا جا سکے، اور اس ملک کو صرف اور صرف ہندوؤں کے رہنے کے لیے اکھنڈ بھارت میں بدلا جائے، جس کا نقشہ پیش کر کے وہ اپنی پارلیمنٹ میں بھی لگا چکے ہیں، اور ان کے اس عمل کو حوصلہ دیا ہے تمام مسلم ممالک کی خاموشی نے۔ ایودھیا کی مسجد گرا کر امت مسلمہ کی نفس کو دیکھ لیا ہے دشمن نے کہ جان نہیں ہے، حمیت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے۔ دوستو، بابری مسجد کی تاریخ سے یہ بات واضح ہے کہ پہلے اس جگہ کو ریاستی طاقت حاصل کرنے کے لیے اور پھر انا پرستی کے لیے استعمال کیا گیا، اور بالآخر ان کی انا کو سکون مندر تعمیر کر کے ہی ملا، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ کعبہ میں بت رکھ دینے سے وہ بت خانہ نہ بن سکا، وہ پھر بھی کعبہ ہی رہا۔
مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔